वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान सऊदी अरब के 3 रोजा दौरे पर मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। मुल्क भर की तरह कराची में भी यौमुल कुद्स के मौके पर फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए रैली का इनेकाद। हुकूमत सेलेक्टेड ओपोजिशन और सेलेक्टेड अदलिया चाहती है बिलावल भुट्टो। पाकिस्तान और बरतानिया का इंसदाद शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी के लिए मुश्तरका कोशिशों पर इत्तेफाक। सिंध को तरक्याती स्कीमों में उसका जायज हिस्सा नहीं दिया गया, वजीर आला सिंध। फिलिपाइन ने कनाडा की जानिब से भेजा गया कचरा वापस करने का फैसला। ओटावा रिवर पर कश्ती रानी पर पाबंदी खत्म। टोरंटो के शहरियों की अक्सरियत TTC से मुतमईन, ताहम ताखीर की शिकायत। मुझे तालिबान से ज्यादा अपने शौहर से डर लगता था, कैटलीन कॉलमिन। ईरान से लाहा खतरा फिलहाल टल गया है, अमरीका। मोज़म्बिक में समंदरी तूफान अरबों डॉलर्स का इंफ्रास्ट्रक्चर बहा ले गया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान सऊदी अरब के 3 रोजा दौरे पर मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। वजीर आजम इमरान खान ने अपनी अहलिया और काबीना के अरकान के हमरा उम्रे की सादत भी हासिल की। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वजीर आजम इमरान खान सऊदी अरब के 3 रोज़ा दौरे पर मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। वजीर आजम इमरान खान ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री और ज़ियारत ख़ास के अलावा मस्जिद नबवी में नवाफिल अदा किए और नमाज असर की अदायगी की। वजीर आजम इमरान खान ने रियाजुल जन्ना में नवाफिल की अदायगी की। वजीर आजम इमरान खान की मस्जिद नबवी आमद के मौके पर सऊदी हुक्काम की जानिब से रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे खुसूसी तौर पर खोले गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी अहलिया और काबीना के अरकान के हमरा उम्रे की सआदत भी हासिल की। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद व यगानगत की दुआ की। वज़ीर आज़म मक्का मुकर्रमा में 14वीं इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इजलास खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद की सरबराही में मुनक़िद होगा। इस साल इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के इजलास का मरकज़ी ख्याल मक्का मुकर्रमा इजलास मुस्तक़बिल की जानिब हम कदम है। ये उम्मत मुस्लिम को दरपेश मसाइल और चैलेंजेस पर यकसा मौक़िफ़ अपनाने के लिए मुनक़िद किया गया है। कुछ बात करेंगे जुमअतुल विदा आलमी यौमुल कुद्स के मौके पर मरकजी अल कुद्स रैली का इनेकाद किया गया। रैली में ख़वातीन, बच्चों और बुजुर्गों समेत हजारों अफराद ने शिरकत की। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह कराची में भी यौमुल कुद्स के मौके पर फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए रैली का इनेकाद किया गया। रैली में ख़वातीन, बच्चों और बुजुर्गों समेत हजारों अफराद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने हाथों में पाकिस्तानी परचम समेत फलस्तीनी परचम और आज़ादी उल कुद्स के परचम हाथों में उठा रखे थे, जबकि प्ले कार्ड्स और बैनर्स भी उठा रखे थे जिन पर अमरीका मुर्दाबाद और इसराइल मुखालिफ नारे दर्ज थे। मरकजी आज़ादी उल कुद्स रैली में बच्चों के खुसूसी दस्ते तैयार किए गए थे जिन्होंने सरों पर सुर्ख पट्टियां बांध रखी थी जिन पर या कुद्स हम आ रहे हैं के नारे आवेजा थे। रैली से खिताब करते हुए मुकर्ररीन का कहना था कि मुसलमान अक़वाम को चाहिए कि मुत्तहिद होकर क़िबले अव्वल की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करें। ये मुस्लिम उम्मा की कमजोरी है कि आज 70 बरस से गासिब सहूनी रियासत इसराइल क़िबले अव्वल पर काबिज है और मुस्लिम उम्मा खामोश तमाशाई बनी हुई है। इस मौके पर ज़राए इब्लाग आम्मा के नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हुए अल्लामा जाफ़र सुबहानी का कहना था कि हमारी आज की इस रैली का मकसद फ़लस्तीन बिलखुसूस दुनिया भर के मजलूमीन के हक़ में आवाज़ बुलंद करना था। हमारी आज की ये रैली जो यौमुल कुद्स की रैली है, एक तो ये है कि उम्मत मुस्लिमा के अंदर इत्तेहाद और यकजहती के लिए इंशाल्लाह बाइस बरकत होगी। हमारा पैगाम यहाँ से जाएगा। दूसरा, फ़लस्तीनी जो मजलूमीन है, न कि सिर्फ फ़लस्तीनी बल्कि बहरीन के मजलूम, यमन के मजलूम, इराक़ व शाम, कश्मीर और अफ़गानिस्तान, जहाँ कहीं मजलूमीन है, चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुसलमान, हुक्म कुरान ये है कि हुक्म इस्लाम ये है कि उनकी मदद करें, उनकी आवाज़ में आवाज़ मिलाकर उनको तवाना बनाए।
علامہ اصغر حسین شہیدی کا کہنا تھا کہ آج فلسطین سمیت دنیا بھر میں مسلمانوں پر جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے، ہم سب کو مل کر اس کے خلاف آواز بلند کرنا ہوگی۔ وہ دن دور نہیں جب قبلہ اول آزاد ہوگا۔ اور آج مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے فلسطین میں، بلکہ دنیا بھر کے اندر، یمن میں ہو رہی ہے، عراق میں ہو رہی ہے، کشمیر میں ہو رہی ہے اور مختلف جگہ پر دنیا میں ہو رہی ہے، اس کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے۔ فلسطین کا مسئلہ پوری دنیا سے ہٹ کر ہے، اس لیے کہ وہاں پر مسلمانوں کا قبلہ اول موجود ہے اور اس لیے وہاں پر جد و جہد کرنا ضروری ہے۔ اور آج اس بات کی ارادہ کرنا، اس بات پر اعتماد کرنا کہ ہم مسلمان متحد ہیں اور دنیا کی کوئی بھی جو ظالم حکومت ہے، ظالم قوتیں ہیں، کبھی بھی فلسطینیوں کو جو ہے وہ ان کے حق سے محروم نہیں کر سکیں گی۔ اور انشاءاللہ ایک دن ضرور آئے گا کہ جس دن فلسطین جو ہے، فلسطینی اپنے ملک فلسطین میں آزادانہ زندگی کریں گے اور انشاءاللہ ہم سب بیت المقدس میں وہاں پر جو ہے نماز باجماعت پڑھیں گے انشاءاللہ۔ کچھ بات کریں گے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ حکومت من پسند حزب اختلاف اور من پسند ججز چاہتی ہے۔ آج جو پارلیمنٹ میں ہوا وہ جمہوریت نہیں، آمرانہ طریقہ تھا۔ حکومت نے اپوزیشن کے کسی رہنما کو بولنے نہیں دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ حکومت من پسند حزب اختلاف اور من پسند ججز چاہتی ہے۔ پارلیمنٹ میں بغیر مائک کے تقریر کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا کہ آج جو پارلیمنٹ میں ہوا وہ جمہوریت نہیں، آمرانہ طریقہ تھا۔ حکومت نے اپوزیشن کے کسی رہنما کو بولنے نہیں دیا۔ اسلام آباد میں 2 دن قبل پرامن لوگوں پر حملہ کیا گیا، ہمارے 2 اراکین کو گرفتار کیا گیا اور خاتون MNA پر تشدد کیا گیا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ پاکستان میں حساس معاملات چل رہے ہیں، حکومت سلیکٹڈ اپوزیشن اور سلیکٹڈ ججز چاہتی ہے اور مشرف کا طریقہ کار اپنا رہی ہے۔ بلاول بھٹو نے PTM ارکان اسمبلی علی وزیر اور محسن داوڑ کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے جھوٹ بولا کہ اس حوالے سے میرا خط ان کو نہیں ملا۔ واضح رہے کہ شمالی وزیرستان کے علاقے بویا میں خار قمر چیک پوسٹ پر جھڑپ اور 13 افراد کی ہلاکت کے واقعے پر قومی اسمبلی میں آج شدید ہنگامہ آرائی ہوئی۔ کچھ بات کریں گے معاون خصوصی اطلاعات اور نشریات سے برطانوی ہائی کمشنر نے ملاقات کی۔ پاکستان اور برطانیہ نے انسداد شدت پسندی اور دہشت گردی کے لیے مشترکہ کوششوں پر اتفاق کیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ معاون خصوصی اطلاعات و نشریات سے برطانوی ہائی کمشنر نے ملاقات کی۔ اس موقع پر فردوس عاشقاوان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے برطانیہ کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہیں۔ پاکستان میڈیا اور اطلاعات کے شعبوں میں برطانیہ کے ساتھ تعاون مضبوط کرنے کا خواہاں ہے۔ میڈیا کے ذریعے اقوام کے درمیان روابط کو مؤثر انداز میں فروغ دیا جا سکتا ہے۔ فریقین نے میڈیا اور کمیونیکیشن کے شعبوں میں تعاون بڑھانے، انسداد شدت پسندی اور دہشت گردی کے لیے مشترکہ کوششوں پر بھی اتفاق کیا۔ فردوس عاشقاوان کا یہ بھی کہنا تھا کہ برٹش ایئر ویز کی پروازیں شروع کرنا برطانیہ کا حکومت پاکستان پر اعتماد کا مظہر ہے۔ معاون خصوصی نے وزیر اعظم کی سماجی، اقتصادی اور اصلاحاتی ایجنڈے پر روشنی بھی ڈالی۔ کچھ بات کریں گے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ کو ترقیاتی اسکیموں میں اس کا جائز حصہ نہیں دیا گیا۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی میں سندھ کے ساتھ ظلم ہوا، 74 ارب روپے سے 1 انچ روڈ نہیں بنایا گیا۔ بزنس کمیونٹی بھی وزیر اعظم سے نالاں ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ کو ترقیاتی اسکیموں میں اس کا جائز حصہ نہیں دیا گیا۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی میں سندھ کے ساتھ ظلم ہوا، 74 ارب روپے سے 1 انچ روڈ نہیں بنایا گیا۔ بزنس کمیونٹی بھی وزیر اعظم سے نالاں ہے، پتہ نہیں وزیر اعظم کن کی ہدایت پر چل رہے ہیں۔ اکنامی میں 3% بھی نمو نہیں ہو سکی۔ وزیر اعظم نے فیصلے کرتے وقت صوبوں اور تاجروں کو اعتماد میں نہ لیا۔ جب تک اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ نہیں لیں گے تو مسائل رہیں گے۔ NEC اجلاس سے واپس آنے کے بعد کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ قومی اقتصادی کونسل آئینی ادارہ ہے۔ پہلی بار ایسا ہوا کہ NEC میں 3 ایڈوائزر لیے گئے۔ آئین میں لکھا ہے ادارے کی سال میں 2 میٹنگز ہونی چاہیے۔ 30 جون تک دوسری میٹنگ ہوگی تو آئینی تقاضے پورے ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے فیصلے کرتے وقت صوبوں اور تاجروں کو اعتماد میں نہیں لیا۔ جب تک صوبوں یعنی اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ نہیں لیں گے تو مسائل رہیں گے۔ PTI کی حکومت نے NEC میں جائے بغیر، جو میں نے کہا نا 2 میٹنگز ہونی ہوتی، کم از کم 2، یہ نہیں کہ 2 سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ NEC میں جائے بغیر PSDP کو بدل دیا۔ یہ کتاب ہے جون 2018 کی PSDP کی، آپ دیکھیں گے اس کی تھکنس سے اندازہ ہو جائے گا۔ اور پھر
सितंबर 2018 में इन्होंने रिवाइज्ड के नाम से एनईसी में जाए बगैर दोबारा पीएचडीपी बना दी, और ये तो बड़ी सीक्रेट रखी गई थी। काफ़ी दिनों बाद हमें, मतलब अक्टूबर नवंबर में जाके जब किताब सामने आई तो हमने देखा 36 मंसूबे सिंध के इन्होंने पीएचडीपी से निकाल दिए। जिस पीएचडीपी में मुझे एतराज़ था, जिस पे मैं वॉकआउट करके गया था। मुराद अली शाह ने कहा कि बिजनेस कम्युनिटी भी वज़ीर आज़म से नाला है, पता नहीं वज़ीर आज़म किन की हिदायत पर चल रहे हैं। इकनॉमी में 3% भी नमू नहीं हो सकी। वज़ीर आज़म ने फैसले करते वक्त सुबह और ताजरों को एतमाद में ना लिया। जब तक स्टेक होल्डर्स को साथ नहीं लेंगे तो मसाइल रहेंगे। इधर जो मंसूबे इन्होंने निकाले हैं, मैं सबसे पहले एनएचए पे आता हूँ, नेशनल हाईवे अथॉरिटी। नेशनल हाईवे अथॉरिटी में जुल्म जो सिंध के साथ हुआ है इस रनिंग ईयर में, आज 25 मई 2019 तक, इसलिए उस वक्त तक की डेटा उन्होंने हमें दी है, फेडरल गवर्नमेंट देती है, 74 अरब रुपए खर्च हुए हैं फॉर स्कीम्स पूरे पाकिस्तान की। सिंध 74 अरब रुपए में से 1.2 अरब रुपए एक स्कीम, वो भी कोई कंस्ट्रक्शन नहीं, 1 इंच रोड नहीं बनाया। लैंड एक्विजिशन ऑफ हैदराबाद सक्खर मोटरवे की लैंड एक्विजिशन के लिए 1.2 अरब रुपए खर्च किए। 1 इंच रोड, 1 सेंटीमीटर रोड नहीं बनाया 74 अरब रुपए में से। और ये नंबर्स हैं सारे, मैं आपको जो इंटरेस्टेड है वो डॉक्यूमेंट के साथ बता सकता हूँ। ये मैंने उन्हें बताया, ये आपने ज्यादती की। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।